हाय गाइस। आज जो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ ये बहुत ही स्पेशल है क्योंकि इसमें हम जानने की कोशिश करेंगे कि हमारा बनाने वाला अल्लाह सुब्हाना ताला वो कौन है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि मैं ये वीडियो बना क्यों रहा हूँ। अभी रिसेंटली जर्मन्स ने एक रिसर्च कंडक्ट की जिसके अंदर उसमें उन्होंने जानने की कोशिश की कि किस किस्म के लोग जो हैं वो सुइसाइड करते हैं यानी खुदकुशी करते हैं। और उनका जो सैंपल साइज था वो जो नॉर्मल रिसर्च होती हैं उनसे बहुत बड़ा था। दे हैव कंडक्टेड दिस रिसर्च विद 63,000 प्लस पीपल अमंग डिफरेंट रिलीजन्स। उन्होंने डिफरेंट रिलीजन्स के लोगों को इंटरव्यू किया और उसके अंदर उनको जो पहला क्वेश्चन था उनका कि किस किस्म के लोग जो हैं वो खुदकुशी करते हैं। और इस रिसर्च के अंदर उनको पता चला कि जो लोग चाहे वो किसी भी रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हों, जिन लोगों को बिलीव होता है अल्लाह पे या किसी भी गॉड को वो मानते हैं, वो लोग खुदकुशी कम करते हैं। और जिन लोगों का बिलीव ही नहीं होता, वो किसी खुदा को मानता ही नहीं है, उनके अंदर खुदकुशी का रुझान बहुत ज़्यादा होता है। फिर उन्होंने फर्दर इसको इलेबोरेट किया कि किस रिलीजन के लोग सबसे ज़्यादा खुदकुशी करते हैं। तो उसमें उनको पता चला कि सबसे ज़्यादा जो खुदकुशी का रुझान है वो हिंदुइज्म में, देन क्रिश्चियंस एंड देन अदर रिलीजन्स। और सबसे जो कम खुदकुशी का रुझान पाया गया वो मुस्लिम्स में। एंड आई अगेन रिपीट, दिस रिसर्च इज नॉट कंडक्टेड बाय द मुस्लिम्स, दिस रिसर्च इज कंडक्टेड बाय द नॉन मुस्लिम्स, जर्मन्स। तो इसमें ये चीज़ समझने वाली है कि जो मुस्लिम्स हैं, अगर आप थोड़ा सा एनालाइज करें कि पूरी दुनिया में कौन सी जो नेशन है या कौन सी जो कौम है जो डिप्राइव है, जो सबसे ज़्यादा मार खा रही है। आप कश्मीर की मिसाल ले लें, आप बोस्निया की मिसाल ले लें, आप जो है फ़लस्तीन की मिसाल ले लें, आप इराक की मिसाल ले लें, आप इवन पाकिस्तान की मिसाल ले लें, जहाँ पे 70,000 से ज़्यादा लोग हमारे जो हैं वो शहीद हुए हैं। उसके बावजूद मुस्लिम्स के अंदर खुदकुशी का रुझान जो है वो कम है, सबसे कम है। तो ये चीज़ हमें जो है बताती है कि अगर आप अल्लाह पर ईमान रखेंगे तो आपके अंदर एक ऐसी एनर्जी पैदा करेगी जो आपको नेगेटिव नहीं होने देगी। आपने अगर किसी रिलीजन्स को देखना है तो आपको उसके स्क्रिप्चर्स को पढ़ना पड़ेगा, उसके बुक्स को पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि हमेशा ये होता है जो फॉलोअर्स होते हैं इवन उन्हें अपने रिलीजन्स का नहीं पता होता। फॉर एग्जांपल, अगर एक आप आम हिंदू से पूछेंगे कि आप कितने खुदाओं में मानते हैं, तो कोई कहेगा 10, कोई कहेगा 16, कोई कहेगा 16,000 और कोई कहेगा एवरीथिंग इज गॉड। लेकिन अगर आप उनके प्रीचर से पूछेंगे, उनके पंडित से पूछेंगे, जिसको अपने स्क्रिप्चर्स के बारे में पता है, जिसको अपने मजहब के बारे में पता है, वो ये कहेगा कि नो, वी बिलीव इन वन गॉड। लेकिन अकॉर्डिंग टू अस, इंसानियत अभी उस लेवल ऑफ कंसंट्रेशन पे नहीं पहुंची कि हम डायरेक्टली जो है अपने खुदा से बात कर सकें। तो हम जो अपने सामने किसी चीज़ को भी रखते हैं, चाहे वो आइडल हो, चाहे वो कोई इंसान हो, चाहे वो कोई जानवर हो, तो हम उसको इसलिए रखते हैं बिकॉज दे आर द सिंबल ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। हम कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पाते। तो वी मुस्लिम्स ऑलरेडी रीच टू दैट लेवल ऑफ कंसंट्रेशन कि जहाँ पे हमें किसी किस्म की जो कोई चीज़ अपने सामने रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम ये करेंगे इट्स शिर्क। और अकॉर्डिंग टू इस्लामिक रिलीजन, शिर्क जो है वो ऐसा गुनाह है जिसकी माफ़ी नहीं है। अल्लाह सारे गुनाह माफ़ कर सकता है लेकिन शिर्क माफ़ नहीं करेगा। तो ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपने किसी रिलीजन को स्टडी करना है तो आप उसके स्क्रिप्चर्स को पढ़ें, उसके स्क्रिप्चर्स क्या कहते हैं, उसकी जो बुक्स हैं वो क्या कहती हैं। अगर आप फॉलोअर्स को देखेंगे तो आप मिसलीड हो जाएंगे। तो ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। अब मुस्लिम्स की क्या डेफिनेशन है, मुस्लिम्स जो हैं वो अल्लाह की क्या डेफिनेशन देते हैं।
اللہ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ قرآن پاک کے اندر موجود ہے، سورہ اخلاص کے اندر، جو 4 آیات کے اوپر مشتمل ہے، جس کی پہلی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ از ون، گاڈ از ون، اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے۔ کسی کو بھی آپ گاڈ مانتے ہیں وہ بے نیاز ہو ہی نہیں سکتا، نہ کوئی بت بے نیاز ہے، نہ کوئی انسان بے نیاز ہے، اس کی ضروریات ہے، اس کی حاجات ہے۔ صرف ایک اللہ تعالیٰ ہے جس کی نہ کوئی حاجت ہے، نہ اسے اونگ آتی ہے، نہ اسے نیند آتی ہے، وہ ہر چیز سے بے نیاز ہے۔ لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے۔ یہاں پہ اسپیشلی میں مسلمز کو کہوں گا، اسپیشلی جو لیڈ کلاس میں ہے کے لوگ ہیں، جو بڑے آسانی سے میری کرسمس کہہ دیتے ہیں۔ دیکھیں، میری جتنا بھی ویڈیوز میں نے بنائی ہیں اس میں میں نے بڑا ایمفیسائز کیا ہے کہ آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ واٹ ایور یو آر سیئنگ اس کا مطلب کیا ہے۔ اب میری کرسمس کا کیا مطلب ہے؟ آپ نعوذ باللہ اللہ پہ الزام لگا رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا، کیونکہ یہ صرف کرسچنز کے لیے ہے، کیونکہ کرسچنز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، لیکن وی مسلمز وی بلیو دیٹ کہ حضرت عیسیٰ جو تھے وہ بہت عظیم جو پیغمبر تھے، لیکن ہم انہیں اللہ کا بیٹا نہیں مانتے۔ دیٹس وائی کہ ہمارے لیے میری کرسمس کہنا یہ شرک کے مترادف ہے، تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں جو ہندو وہ کہتے ہیں نمستے، اب نمستے کا مطلب کیا ہے؟ نمستے کا مطلب یہ ہے کہ میں نمن کرتا ہوں، یعنی میں اپنا سر جھکاتا ہوں جس کو بھی وہ نمستے کر، اگین اٹس اے شرک۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو مطلب پتا ہو کہ آپ کہہ کیا رہے ہیں۔ اب جیسے ہم مسلمان السلام علیکم کہتے ہیں، اس کی آپ پر سلامتی ہو۔ تو اس کی جو آخری آیت ہے وہ ہے وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور اس کے جیسا کوئی نہیں، ہی از یونیک۔ تو یہ وہ 4 لائن کی ڈیفینیشن ہے جو ہم مسلم بلیو کرتے ہیں اس کو۔ تو یہ وہ ڈیفینیشن ہے جس کا سمجھانا بہت ضروری تھا، اسپیشلی جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے۔ میرے بہت سارے دوست ہیں جو بہت اپر کلاس فیملیز سے بلانگ کرتے ہیں، ان سے جب بات کی جاتی ہے تو کہتے ہیں جی ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں۔ یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ بیسک نالج کسی بھی مذہب میں آپ رہتے ہیں، چاہے آپ ہندو ہیں، آپ کرسچن ہیں، آپ کی اپنی ذمہ داری ہے اپنے مذہب کے بارے میں بتانا۔ اسی طرح ہم مسلمز کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کو بتائیں جو بیسک جو تعلیمات ہیں وہ کیا کہتے ہیں، کہیں وہ ڈیویٹ نہ ہو جائیں۔ ہم نے کسی اور کے ریلیجن کو فالو نہیں کرنا، ہم نے رسپیکٹ سارے ریلیجنز کی کرنی، ہم نے فنیٹک نہیں بننا، ہم نے کسی اور ریلیجن کو فالو نہیں کرنا۔ تو یہ میری اس ویڈیو کا میسج تھا، امید ہے آپ کو یہ میسج میرا پسند آیا ہوگا۔ تو میرے چینل کو اسی طرح سبسکرائب کرتے رہیے گا اور اسی طرح میری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا۔ تھینک یو۔